सन 1995 में वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो के दौरे हुकूमत के दौरान मजहबी रुझान रखने वाले फ़ौजी अफसरान की ऑपरेशन खिलाफत नामी एक बगावत की साजिश पकड़ी गई थी, जिसके तहत फ़ौज की आला क़यादत, वज़ीर आज़म और उनके शौहर आसिफ अली ज़रदारी के कत्ल का मंसूबा बनाया गया था। इस साजिश का इंकशाफ तब हुआ जब 26 सितंबर सन 1995 को फाटा से आने वाली एक फ़ौजी गाड़ी को महकमा कस्टम्स एंड एक्साइज इंटेलिजेंस की कोहाट चेक पोस्ट पर रोका गया। गाड़ी की तलाशी के दौरान भारी असलहा बशमूल कलाशनकोफे और रॉकेट लॉन्चर्स बरामद हुए। गाड़ी में मौजूद कारी सैफुल्लाह अख्तर ने चेक पोस्ट के अमले पर रोब जमाने के लिए निकलने की कोशिश की और नाकामी के बाद मदद के लिए ब्रिगेडियर मुस्तनसर बिल्लाह को फ़ोन कर दिया, जिसने असलहा खरीदने के लिए पैसे दिए थे। लेकिन इस दौरान चेक पोस्ट के अमले ने मिलिट्री इंटेलिजेंस वालों को इस मामले से आगाह कर दिया था, लिहाजा बात बढ़ गई, जिसके बाद उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल अब्दुल वहीद काकड़ ने मामले की तहकीकात का हुक्म दिया तो साजिश बेनकाब हो गई। तहकीकात के मुताबिक 36 सीनियर फौजी अफसरान और 20 सिविलियंस बगावत की साजिश का हिस्सा थे और ये सब लोग टेक्सला से ताल्लुक़ रखने वाले तबलीगी जमात के रुकन मुफ्ती सूफी इकबाल के मुतक़िद थे। सूफी साहब अक्सर 10 कोर हेडक्वार्टर्स में दर्स भी दिया करते थे। इस साजिश के असल मंसूबा साज मेजर जनरल ज़हीरुल इस्लाम अब्बासी का ताल्लुक़ भी तबलीगी जमात से था और वो अफ़गानिस्तान के अलावा भारत में पाकिस्तानी खुफिया इदारों की जानिब से अपनी खदमात भी पेश कर चुके थे। उनका मंसूबा ये था कि कोर कमांडरों की कॉन्फ्रेंस के दौरान GHQ पर हमला करके कॉन्फ्रेंस के शुरका को मौत के घाट उतार दिया जाएगा और मुल्क में शरीयत के निफाज का ऐलान कर दिया जाए। इस कार्रवाई के बाद कौम से खिताब वाली तकरीर भी तैयार की जा चुकी थी, जिसके मुताबिक मुल्क को पाकिस्तानी सुन्नी मुमलिकत करार दिया जाना था, जहाँ मुकम्मल इस्लामी निज़ाम नाफिज किया जाना था। इस तकरीर में मौसीकी, फिल्मों, इसकात हमल की अद्वियात, सूदी कारोबार और औरतों की तस्वीर पर पाबंदी आयद करने का हुक्म भी मौजूद था। इस मंसूबे में हरकतुल जिहाद अल इस्लामी का सरबरा कारी सैफुल्लाह अख्तर भी बतौर एक मरकजी किरदार शामिल था, जिसने गाड़ी से बरामद होने वाला असलहा फाटा से खरीदा था और जिसकी जमात के अरकान ने कोर कमांडर्स की कॉन्फ्रेंस पर हमला करना था। बादशाह कारी सैफुल्लाह अख्तर कराची में अक्टूबर सन 2007 में बेनज़ीर भुट्टो पर होने वाले कातलाना हमले की मंसूबा साजी के इल्ज़ाम में दोबारा गिरफ्तार हुआ। ताहम सन 1999 में जनरल मुशर्रफ की हुकूमत आते ही सबसे पहले किए गए इक़दामात में एक मेजर जनरल ज़हीरुल इस्लाम को रिहा करना भी था। कारी सैफुल्लाह अख्तर को मुक़्तदर हल्कों ने वादा माफ़ गवाह के तौर पर इस्तेमाल किया और वो अफ़गानिस्तान में तालिबान के अमीर मुल्ला मोहम्मद उमर का मुशीर मुकर्रर हुआ। सन 2001 में अफ़गानिस्तान पर अमरीकी हमले के बाद कारी सैफुल्लाह अख्तर सऊदी अरब फरार हो गया, लेकिन सन 2003 में रावलपिंडी में परवेज़ मुशर्रफ पर होने वाले कातलाना हमलों में उसका नाम आ गया, जिसके बाद सन 2004 में दुबई की हुकूमत ने उसे गिरफ्तार करके पाकिस्तान के हवाले कर दिया। ताहम सन 2007 में बेनज़ीर भुट्टो की वतन वापसी से पहले उसे दोबारा रिहा कर दिया गया। बेनज़ीर भुट्टो पर कातलाना हमले के बाद कारी सैफुल्लाह अख्तर पहले गिरफ्तार हुआ और फिर रिहाई पाने के बाद अफ़गानिस्तान चला गया, जहाँ वो अमरीकी अफवाज के खिलाफ लड़ता हुआ मारा गया। अब हम आपको सीनियर सहाफ़ी एजाज़ सैयद की ज़ुबानी ऑपरेशन खिलाफत नामी फ़ौजी बगावत के इस मंसूबे की तफसीली कहानी सुनाते हैं। एजाज़ सैयद BBC के लिए लिखी गई एक तहकीकाती रिपोर्ट में बताते हैं कि आर्मी चीफ जनरल अब्दुल वहीद काकड़ ने 30 सितंबर सन 1995 को GHQ रावलपिंडी में मामूल का कोर कमांडर्स इजलास तलब कर रखा था और मंसूबा ये था कि आर्मी चीफ जनरल अब्दुल वहीद काकड़ और कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के लिए आए जर्नैलों को उनकी रिहाइशगाह के लिए दिए गए कमरों से गिरफ्तार किया जाएगा, जिसके बाद रातों रात मेजर जनरल ज़हीरुल इस्लाम अब्बासी को नया आर्मी चीफ मुकर्रर करके सदर मुमलिकत फारूक अहमद खान लगारी, वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो और उनके शौहर आसिफ अली ज़रदारी को गिरफ्तार करके हुकूमत का तख्ता उलटना और फिर जनरल ज़हीरुल इस्लाम का कौम से खिताब करवाना था। इस मुजवज़ा खिताब को कार्रवाई का हिस्सा बनाया गया, जिससे पता चलता है कि इस मकसद के लिए फ़ौजी जवानों की बजाय मकबूजा जम्मू कश्मीर और अफ़गानिस्तान में जिहाद करने वाले मुजाहिदीन को इस्तेमाल किया जाना था, जिसकी सारी जिम्मेदारी कारी सैफुल्लाह अख्तर को सौंपी गई थी। लेकिन 30 सितंबर सन 1995 की बगावत के लिए लाए जाने वाले असलहे और कारी सैफुल्लाह अख्तर की कोहाट में गिरफ्तारी के बाद सारा मामला चौपट होता नजर आ रहा था। चुनाचे बगावत में शरीक ब्रिगेडियर मुस्तनसर बिल्लाह और कर्नल लियाकत अली राजा रावलपिंडी की एक मस्जिद में मेजर जनरल ज़हीरुल इस्लाम अब्बासी से मिले। कर्नल लियाकत अली राजा की अदालत में दिए गए बयान के मुताबिक उस मुलाकात में जनरल अब्बासी ने कहा कि 30 सितंबर अभी बहुत दूर है, हमें अपना मकसद हासिल करने के लिए कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस से पहले किसी दूसरे मंसूबे की मंसूबाबंदी कर लेनी चाहिए। मैंने उन्हें बताया कि अगर हम कोर कमांडर्स को गोल्फ कोर्स में बेबस कर देते हैं तब आपके ख्याल में कैसा रहेगा। इस पर जनरल अब्बासी ने मेरी कमर थपथपाते हुए कहा कि नौजवान, तुम बहुत बहादुर हो। इसके बाद सब अपने अपने घरों को रवाना हो गए। ताहम सबको फिक्र थी कि फ़ौज की हिरासत में कारी सैफुल्लाह अख्तर कहीं साजिश का भांडा न फोड़ दे, लेकिन कारी सैफ एक तजुर्बाकार शख्स था और ऐसी सूरत हाल से निमटने के तरीकों से आगाह था।
اس نے گرفتاری کے بعد فوجی حکام سے پوچھ گچھ کے دوران اپنی زبان بند رکھی اور یہی ظاہر کیا کہ وہ یہ اسلحہ کشمیری مجاہدین کی مدد کے لیے لا رہا تھا۔ تب جہاد کشمیر حلال تھا۔ اس دوران اسلحے سمیت برآمد ہونے والی کار کے مالک کرنل لیاقت علی راجہ اور بریگیڈیئر مستنصر باللہ سے پوچھ گچھ بھی ہوئی، مگر کسی کو اصل منصوبے کی بھنک تک نہ پڑی۔ بتایا جاتا ہے کہ بریگیڈیئر مستنصر باللہ نے اپنے کچھ کاغذات مفتی سعید نامی شخص کو دیے اور ہدایت کی کہ انہیں جلا کر ضائع کر دیا جائے۔ بعد ازاں فوجی حکام نے مفتی سعید سے اس تقریر کی نقل بھی برآمد کی تھی جو ملک کا اقتدار سنبھالنے کے بعد میجر جنرل ظہیر الاسلام عباسی نے کرنا تھی۔ مفتی سعید ان فوجی افسران کے ساتھ وہ واحد شخص تھے جو ہر معاملے سے آگاہ تھے۔ اس دوران کرنل لیاقت راجہ کو دوبارہ گرفتار کر لیا گیا اور 25 اور 26 ستمبر سن 1995 کو اس نے سب پول کھول دیے۔ کرنل لیاقت نے فوجی حکام کو آپریشن خلافت کا مکمل منصوبہ اور اس میں ملوث تمام افراد کے نام بتا دیے۔ یوں فوجی حکام نے 100 فوجی افسران کو فوری گرفتار کر کے ان سے تفتیش شروع کر دی۔ سینئر صحافی اعزاز سید کے مطابق 28 اور 29 ستمبر کو اس معاملے کی تحقیقات کرنے والے بریگیڈیئر خورشید کے سامنے بریگیڈیئر مستنصر باللہ کو پیش کیا گیا اور ان سے مخاطب ہو کر بتایا گیا کہ آپریشن خلافت ختم ہو گیا۔ فوجی حکام کی تفتیش کے دوران یہ بات بھی سامنے آئی کہ ایک موقع پر بریگیڈیئر مستنصر باللہ تب کے کور کمانڈر راولپنڈی لیفٹیننٹ جنرل غلام محمد ملک کے بھی بڑے پرستار تھے۔ غلام محمد ملک چونکہ مذہبی ذہن رکھنے والے شخص تھے، اس لیے مستنصر باللہ نے ایک موقع پر یہ پلان بھی کیا تھا کہ آرمی چیف کی ملک میں عدم موجودگی کے دوران ان سے درخواست کی جائے کہ وہ اقتدار پر قبضہ کر لیں، مگر ایسا نہ ہو سکا۔ بریگیڈیئر مستنصر باللہ ان سے خصوصی شناسائی بھی رکھتے تھے اور دعویٰ کرتے تھے کہ مذکورہ افسر کو ان کے آپریشن کی تفصیلات کا علم ہے۔ تاہم جب اس وقت ملٹری انٹیلیجنس کے سربراہ میجر جنرل علی قلی خان کو کور کمانڈر راولپنڈی کے بارے میں علم ہوا تو انہیں گرفتار کرنے کے لیے نکل گئے۔ تاہم کور کمانڈر کو اس سے پہلے ہی اطلاع ہو گئی کہ ملٹری انٹیلیجنس کو سب پتہ چل چکا ہے۔ اس صورتحال سے بچنے کے لیے کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل ملک جنرل علی قلی کے ہاتھوں گرفتاری سے قبل ہی خود ہی وزیر اعظم بینظیر بھٹو کے پاس چلے گئے اور انہیں ساری کارروائی کے بارے میں آگاہ کر دیا۔ فوج کی طرف سے کارروائی کے نتیجے میں میجر جنرل ظہیر الاسلام عباسی، بریگیڈیئر مستنصر باللہ، 2 کرنل اور 38 دیگر افراد کو فیلڈ کورٹ مارشل کی کارروائی میں سزائیں سنا دی گئیں۔ قاری سیف اللہ اختر، مفتی سعید اور دیگر نے بھی قید کاٹی، تاہم سویلین ہونے کے باعث فیلڈ جنرل کورٹ مارشل سے بچ گئے۔ میجر جنرل ظہیر الاسلام عباسی سن 2002 میں رہا ہوئے اور سن 2009 میں وفات پا گئے۔ مستنصر باللہ نے رہائی کے بعد سن 2008 میں آپریشن خلافت اور جمہوریت کفر خلافت فرض ہے کے عنوان سے 2 کتابیں بھی لکھیں جو اب مارکیٹ میں دستیاب نہیں ہیں۔ اعزاز سید بتاتے ہیں کہ 5 اپریل سن 2015 کو انہوں نے لاہور میں بریگیڈیئر ریٹائرڈ مستنصر باللہ سے ملاقات کی۔ وہ رہائی کے بعد تنہا قسم پرسی کی زندگی گزار رہے تھے۔ انہوں نے اپنے دستخط سے مجھے ایک کتاب بھی پیش کی۔ وہ اپنے بیتے کل پر تفصیل سے بات کرنے سے گریزا تھے۔ مفتی سعید اسلام آباد کے نواح میں مری کے راستے میں اپنا ایک مدرسہ قائم کیے ہوئے ہیں اور وہ بھی اس موضوع پر بات کرنے سے گریزا ہیں۔ یہ وہی مفتی سعید ہیں جنہوں نے برسوں بعد تحریک انصاف کے سربراہ اور موجودہ وزیر اعظم عمران خان کا پہلے ریحام خان اور پھر ان کی طلاق کے بعد بشرا بی بی سے نکاح پڑھوایا۔ قاری سیف اللہ اختر رہائی کے بعد پاکستان، افغانستان اور دبئی میں رہے۔ دبئی سے گرفتاری کے بعد انہوں نے کچھ عرصہ پاکستانی جیل میں گزارا اور پھر رہا کر دیے گئے۔ پھر وہ افغانستان چلے گئے جہاں ایک ڈرون حملے میں ان کی موت واقع ہوئی۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔